Vasilius, gel. Bunu imparatoriçemiz gönderdi. Düğün hediyemiz olarak. Heyecanlıyım. Lakin işler... Ne vakit bitecek bu işler? İhanet Helena. Benim gibi bir komutanın başına gelebilecek en büyük felakettir. Ertuğrul şerefli askerlerimi kılıçtan geçirdi. Kalemizin emniyeti için getirttiği mühimmatlara benim evvela o haini bulmam gerek. Yoksa atacağım her adımda mağlup olurum. Bu sebeple bu mühimmatları yarın Kurt Boğazı'ndan Türk obalarına götüreceğiz. Yağız haini. Evvela Acar Bey'in çadırına girdi. Oradan çıkışta da yola düştü. Ural Bey. Kadim dostum. Türkmen beylerinin ve Bozkır ahalisinin sen tasalanmayasın. Senin ne işin var burada? Tekfur Vasilius'tan aldıkları mühimmatı itimat ettikleri oba beylerine dağıtacaklarmış. Bu mühimmatı nereden geçirecekler? Ertuğrul Bey Kurt Boğazı'nı kullanacakmış beyim. Kardeş, buyurasın. Sana hususi bastırma getirttim. Eyvallah, istemezdi kardeş. Yarın cenk vardır Bamsı kardeş. Cenk beyim, cenk dersin. O vakit yemeğini yesin kardeş. Yerim o vakit. Yerim o vakit beyim. Seni de böyle yiyeceğim Teo. Seni de ahanda böyle yiyeceğim. इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे कि कागज सैतरी किले के एक कमरे में हेलेना अपने कमरे में बैठी होती है और वो खुद से कहती है, ए मेरे खुदा मुझे माफ करना, मैंने जो कुछ भी किया है वो नाहक खून बहने को रोकने के लिए किया है। इतने में बाहर से वेसलुस की आवाज आती है। हेलेना उठकर मुस्कुराते हुए दरवाजा खोलती है क्योंकि हेलेना को वेसलुस के सामने अपने चेहरे पर एक झूठी हंसी रखनी पड़ती है और वेसलुस अंदर आकर उसके पास बैठ जाता है। फिर हेलेना एक ताज दिखाते हुए उससे कहती है कि ये शहंशाह ने हमारी शादी के लिए एक गिफ्ट दिया है, लेकिन वेसलुस बिल्कुल भी खुश नहीं होता। हेलेना उसके पास नीचे बैठती पूछती है, क्या बात है वेसलुस, क्या हुआ, तुम्हें इस तोहफे की खुशी नहीं हुई? वेसलुस कहता है, मेरे साथ धोखा हुआ है हेलेना, अर्तुगरुल ने मेरे सारे हथियार लूट लिए हैं और मेरे सबसे बेहतरीन कमांडरों को भी मार दिया है। हेलेना कहती है, गवर्नर वेसलुस अब तुम हार नहीं मान सकते, तुम्हें लाजमी मुझसे अपना बदला लेना होगा। वेसलुस हेलेना को पकड़कर उठाता है और कहता है, लेकिन उससे पहले मुझे अपने किले में मौजूद गद्दार को तलाश करना होगा वरना मैं हर कदम पर हार जाऊंगा और अर्तुगरुल मुझसे 2 कदम आगे रहेगा। हेलेना कहती है, लाजमी तुम्हें पहले उस गद्दार को तलाश करना चाहिए और सख्त से सख्त सजा उस गद्दार को देनी चाहिए। फिर वेसलुस गुस्से में वहाँ से बाहर चला जाता है। दूसरी जानिब जावेदर कबीले में दुआंग, अब्दुर्रहमान और कोतरुजा सिपाहियों की त्रिबतगाह में पहुँच जाते हैं और कोतरुजा सभी सिपाहियों से मुखातिब होते हुए कहता है, हमारे कबीले के बहादुर सिपाहियों, हम एक बहुत जरूरी काम करने वाले हैं। जो हथियार हमने वेसलुस के कमांडरों से जंग में जीते हैं, हम वो हथियार सभी तुर्क कबीलों में बांटने के लिए जा रहे हैं और वहाँ जाने के लिए हम गोजी वाला रास्ता इस्तेमाल करेंगे और हाँ, अर्तुगरुल साहब इस सफर में हमारे साथ जाएंगे। और यागिस भी इस बात को बहुत ध्यान से सुन रहा होता है और वो बात सुनकर वहाँ से चला जाता है। अब्दुर्रहमान भी उसे देखकर उसके पीछे चलने लगता है। दूसरी जानब गुनैली कुएं से पानी निकाल रही थी और हलीमा पर बहुत ज्यादा गुस्सा कर रही थी और अपने आप में बड़बड़ा रही थी और कह रही थी, तो हलीमा सुल्तान, तुम मेरे बाबा की नफरत का बदला मुझसे लेना चाहती हो, मैं तुम्हें इन अल्फाजों का बहुत सख्त जवाब दूंगी, तुम किसी भी गलतफहमी में मत रहना हलीमा सुल्तान। इतने में दुन्नार उसे दूर से देख लेता है और फिर उसके पास आ जाता है। गुलैनी रोते हुए कहती है, आपको जीत मुबारक हो दुन्नार साहब। दुन्नार कहता है, दोनों कबीलों के सिपाही मिलकर एक साथ लड़े हैं, इसीलिए हमें जीत नसीब हुई। फिर गुनैली वहाँ से जाने लगती है लेकिन दुन्नार उसे रोक लेता है और पूछता है, गुनैली क्या बात है, क्या हुआ तुम्हारी आंखों में या आंसू क्यों है? गुनैली कहती है, कुछ नहीं, मुझे इजाजत दीजिए मुझे
जाना होगा। दुंदार कहता है खुदारा मुझे बताएं कि ये आंसू मेरी वजह से तो नहीं। गुनियल कहती है कि दोनों कबीलों को इत्तेहाद होने के बावजूद भी कुछ लोग नफरतों को बढ़ावा दे रहे हैं। दुंदार पूछता है क्या मतलब है तुम्हारी इस बात के गुनियल खातून? गुनियल कहती है मेरे बाबा जानदार साहब के बहुत ज्यादा वफादार थे और उनके मरने के बाद वो ओरल साहब के बहुत करीब हो गए और सिर्फ इस वजह से वो मेरे बाबा से नफरत करते हैं। ये बिल्कुल भी सही नहीं है मेरे बाबा, और अब मेरे बाबा की वजह से कुछ लोग मुझसे भी नफरत करने लगे हैं। दुंदार कहता है किसी को भी पुराने जख्मों को नहीं तुलना चाहिए, मुझे बताओ किसी ने किया है ऐसा? गुनेली रोते हुए कहती है हलीमा सुल्तान। ये कहकर वो अपनी बाल्टी उठाकर वहाँ से चली जाती है। दुंदार वहीं उससे में खड़ा रहता है। दूसरे जाने मरकजी खेमे में अलियार कहता है कि वेस्लू सिर्फ ओरल तक के पास तक ही नहीं रहेगा, वो लाजमी ओरल के जरिए बाकी तुर्क कबीलों को भी अपने जाल में फंसाना चाहेगा। अर्तुल भाई कहते हैं फिर तो हमें लाजमी दूसरे सरदारों पर भी नजर रखनी होगी और ऐसा होने से हमें हर हाल में रोकना होगा। अलियार साहब कहते हैं हमारे कुछ वफादार हैं जो मुखालिफ सरदारों को कबीले में मौजूद हैं, मैं उनसे कांटेक्ट करूंगा। इतने में अब्दुर्रहमान अंदर आता है और बताता है गद्दार यागिस पहले अजार के खेमे में गया था और फिर घोड़े पर सवार होकर रवाना हो गया। ये सुनकर अर्तुल भाई कहते हैं अब अगला कदम हमारा होगा अलियार साहब, अब हमें इजाजत दीजिए, हमें जाना होगा। फिर वो दोनों गले मिलकर वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी जानिब ओराल जंगल में एक जगह पहुँच जाता है जहाँ एक गद्दार तुर्क कबीले का सरदार जिसका नाम अल्फिस होता है वो उसको इंतजार कर रहा होता है। ओराल घोड़े से नीचे उतरता है, जोशील अंदाज में मुलाकात करते हैं। फिर सरदार कहता है कि अर्तुल का दिमाग खराब हो गया है, वो अपनी अदा में हम सबको एक दिन जरूर मरवा देगा। ओराल कहता है मैं भी यही सोच रहा हूँ लेकिन हम ऐसा नहीं होने दे सकते। वो सरदार अफसिन पूछता है लेकिन हम उसके सामने क्या कर सकते हैं? ओराल कहता है अब आप उन सरदारों से बात करो जो अर्तुल के खिलाफ हो और जो हमारी तरह सोच रखते हैं और उन सभी को लेकर या मेरे पास आओ, लेकिन उनसे कहना वो इस बारे में किसी से भी बात न करें। और सरदार कहता है कि अर्तुल ने सरदारों को सोना और ताकत देने का वादा किया है। ये सुनकर ओराल अपने घोड़े के पास जाता है, घोड़े पे टंगे थैले में से एक सोने के सिक्कों से भरी पोटली निकाल कर ले आता है और कहता है कि हमारे पास भी बहुत सारा सोना है और जिसकी चमक में सारे तुर्क सरदार अंधे हो जाएंगे, तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो। इतने में यागिस भी अपने घोड़े पर सवार वहाँ आ जाता है और ओराल से कहता है मुझे अजार साहब ने भेजा है, मैं आपके लिए एक जरूरी खबर लाया हूँ। अलियार और अर्तुल वेस्टुलिस वाले हथियार दूसरे तुर्क कबीलों में बांटने के लिए जाने वाले हैं और वो वहाँ जाने के लिए कुर्दोगली वाला रास्ता इस्तेमाल करेंगे और उस काफिले के सरबराही कोई और नहीं बल्कि अर्तुल करेगा। ये सुनकर ओराल बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और कहता है बहुत अच्छे सिपाही। ये सुनकर वो सिपाही वहाँ से चला जाता है। दूसरी जानिब रात में अर्तुल भाई अपने कबीले में साथियों के साथ खाना खा रहे होते हैं लेकिन बामसी कहीं खोया हुआ था और अच्छे तरीके से खाना भी नहीं खा पा रहा था। तुर्गुत और अब्दुर्रहमान उसकी पसंदीदा चीजें उसको देते हैं लेकिन बामसी खाने से मना कर देता है। फिर अर्तुल भाई कहते हैं कल हम काफिरों के खिलाफ जंग लड़ने जा रहे हैं बामसी। ये सुनकर बामसी खुश हो जाता है और कहता है ये चीज मुझे बहुत पसंद है, खाने से भी ज्यादा पसंद है, मैं काफिरों से अपना बदला लेना चाहता हूँ। फिर तुर्गुत कहता है तो मेरे भाई बामसी तुम उन काफिरों से लड़ने के लिए खाना पड़ेगा ताकि उन काफिरों के खिलाफ लड़ने के लिए तुम्हारे जिस्म में ताकत आ सके। फिर बामसी जोशीला अंदाज में बोटी नोच नोच कर खाने लगता है और कहता है मैं उस जालिम चीयों को भी इस गोश्त की बोटी की तरह चबा जाऊंगा। दूसरे जानिब हलीमा सुल्तान हाय मखालो को बताती है कि मुझे डर है कि दुन्नार गलत रास्ते पर न चला जाए और मुझे डर है दुन्नार गुनेली के प्यार में अंधा न हो जाए और कोई गलत फैसला ले ले। हायमा खाला कहती है वो एक सरदार का बेटा है हलीमा, अब वो बड़ा हो चुका है और एक जिम्मेदार आदमी है। हलीमा सुल्तान कहती है तो फिर उसने तरबियत गाह में अपने सिपाहियों पर हाथ क्यों उठाया था? तो सुनकर हायमा खाला को गुस्सा आ जाता है और गुस्से में कहती है हलीमा सुल्तान होश में आओ, ये बातें तुम इसलिए कर रही हो क्योंकि तुम उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। हाँ ये सही है कि उसके वालिद अजार ओराल का खास आदमी है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि उसकी जिम्मेदार हम उसकी बेटी को ठहराएं। दूसरे जानिब जावेदर कबीले में गुनेली अपने वालिद के पास शाम के खाने पर बैठी होती है। अजार उससे कहता है जब से तुम्हारी वालिदा मरी है मेरे ख्याल तुमने रखा है लेकिन एक वक्त आएगा कि तुम भी अपने घर चले जाओगी, क्या दुन्नार तुम्हें पसंद करता है? गुनेली कहती है वो मुझे बहुत पसंद करता है लेकिन आखिर फैसला बाबा आपका ही होगा। अचार कहता है बेटी आए कबीले वालों पर कभी भी भरोसा मत करना, दुन्नार को अपने प्यार में फंसाने दो लेकिन तुम उससे प्यार मत कर बैठना, अगर मुमकिन हुआ तो हम किले को अंदर से ही फतेह कर लेंगे और अंदरूनी जीत हासिल कर लेंगे, हमें उनके बारे में ज्यादा से ज्यादा मालूमात रखनी होगी। गुनेली कहती है बाबा तुम बिल्कुल परेशान मत होना, मैं तुम्हारे लिए और अपने खूबसूरत कबीले के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। दूसरी जानिब करे सातरी किले में ओराल वेस्लुस के पास पहुँचता है। वेस्लुस पूछता है तो तुम सरदार अफसिन से मुलाकात करके आ गए हो? ओराल कहता है मुझे काफी अच्छा जवाब मिला है, मैं कल और दूसरे सरदारों से मिलने वाला हूँ, अलियार बहुत जल्द मेरे इस जाल में फंसने वाला है। फिर ओराल बैठकर खाना खाने लगता है और कहता है कि मुझे एक इन्फॉर्मेशन मिली है, अर्तुल ने जो हथियार काफिले से लूटे थे वो हथियार अर्तुल कहाँ लेकर जाने वाला है, वो अपने वफादार तुर्क सरदारों में बांटने वाला है। वेस्लुस हैरान होते हुए पूछता है यानी वो मेरे किले पर हमला करने की तैयारी कर रहे हैं? ओराल कहता है कल उनका काफिला जावेदर कबीले से रवाना होगा और वो कुलगोदली वाले रास्ते से निकलेगा और उन काफिले का सरबराह अर्तुल होगा। वेस्लुस थोड़ी देर सोचने लगता है फिर ओराल कहता है हेलेना के बारे में मैंने जो कहा उस बारे में जरा ध्यान से सोचना गवर्नर वेस्लुस। वेस्लुस पूछता है क्या ये बात यहाँ किसी और को मालूम है? ओराल कहता है नहीं किसी को मालूम नहीं। वेस्लुस कहता
कहता है तो फिर मैं इस बारे में हेलेना को जरूर बताऊंगा। दूसरी जानिब कई कबीले में अर्तुगरुल भाई रात के वक्त अपने खेमे में जाते हैं जहाँ हलीमा सुल्तान उनका इंतजार कर रही होती है। अर्तुगरुल भाई हलीमा को उदास चेहरा देखकर पूछते हैं, क्या हुआ मेरी मोहब्बत, तुम थोड़ा परेशान लग रही हो। फिर हलीमा सुल्तान उसके पास आती है, हाथ पकड़कर कहती है, दुंदार एक लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया है, उसका नाम गुनेली है, लेकिन वो ओराल के सबसे खास आदमी अजार की बेटी है। यह सुनकर अर्तुगरुल भाई मुस्कुराने लगते हैं और कहते हैं, तो हलीमा सुल्तान तुम एक और सुल्तान खातून को अपने कबीले में लेकर नहीं आना चाहती। हलीमा सुल्तान कहती है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, मुझे डर है कि दोनों कबीलों के इत्तेहाद में कोई नुकसान पहुंच जाए। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, अगर एक लड़की दोनों कबीलों का इत्तेहाद तबाह करने बर्बाद करने में कामयाब हो जाती है, इसमें इस लड़की की गलती नहीं, बल्कि इसका यह मतलब होगा कि ना ही वो दोनों कबीले अच्छी तरह से चल रहे थे और ना ही उनका भाईचारा अच्छे तरीके से चल रहा था। तो बिल्कुल ही परेशान मत हो हलीमा। दूसरे यानी करे सातर किले में हेलेना सोने की तैयारी कर रही थी कि इतने में वेसलूस उस दरवाजे पर आकर आवाज देता है। हेलेना थोड़ा सा परेशान हो जाती है और डरते हुए मुस्कुराते हुए दरवाजा खोलती है और मुस्कुराते हुए उसको खुश आमदीद कहती है। वेसलूस अंदर आकर उसका मोहब्बत से हाथ चूमता है और कहता है, हेलेना मैं तुम्हारे हाथ चूमकर तुम्हें गुड नाइट कहना आया था। हेलेना कहती है, क्या बात है वेसलूस, बहुत खुश नजर आ रहे हो। वेसलूस कहता है, आज आखिरकार कल मैं वो हथियार वापस ले लूंगा तो तुर्कों ने हमारे काफिले से लूटे थे, कि मैं कल कुलगोली वाले रास्ते पर एक जाल बिछाऊंगा जिसमें मैं अर्तुगरुल और उसके सभी काफिलों को लूट लूंगा और अर्तुगरुल भी वहीं मौजूद होगा, इसलिए मैं अपने आदमियों का भी बदला ले लूंगा। हेलेना मुस्कुराते हुए कहती है, आपको फतह मुबारक गवर्नर वेसलूस। फिर गवर्नर उसके पास आता है और उसके पास गुड नाइट कहता है, उसका माथा चूम कर वहाँ से चला जाता है और हेलेना मुस्कुराते हुए उसे विदा कर देती है। और हेलेना उसको जाने के बाद बहुत परेशान हो जाती है और खुद से कहती है, बामसी अर्तुगरुल खुदा तुम्हारी हिफाजत करे। दूसरी जानब चोलपान अपने वालिद साहब के लिए रो रही होती है। इतने में ओराल उसके पास आ जाता है और कहता है कि जब मैं अर्तुगरुल के पास कैद में था तो मैंने कसम खाई थी कि मैं जब तक अपने बाबा और अपने बच्चे का बदला न ले लूं तब तक मैं नहीं रहूंगा। चोलपान कहती है, तो फिर मैं भी तब तक नहीं रहूंगी जब तक अर्तुगरुल का बच्चा मर नहीं जाता और आप मेरे बाबा का बदला नहीं ले लेते। ओराल कहता है, फिर तो तुम हेलेना के उठने वाले हर कदम और उसके जिस्म से निकलने वाली हर एक सांस पर कदम रखो और अपने बाबा के बदले लेने का कोई तरीका ढूंढो, बाकी अर्तुगरुल को मुझ पर छोड़ दो। दूसरे जानिब वेसलूस ड्यूक को अपने पास बुलाता है और कहता है, कल हम अपने सारे हथियार अर्तुगरुल और उसके जालिम सिपाहियों से वापस ले लेंगे। ड्यूक पूछता है, यह सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई गवर्नर वेसलूस, मैं उम्मीद करता हूँ कि यह हमारे लिए कोई और जाल नहीं होगा। वेसलूस कहता है कि इन्फॉर्मेशन मुझे ओराल ने दी है, मेरे और तुम्हारे अलावा ये बात सिर्फ हेलेना जानती है। ड्यूक पूछता है, हेलेना क्यों? वेसलूस कहता है, मुझे उस पर शक था और मैं पता लगाना चाहता हूँ कि क्या वो अर्तुगरुल के लिए काम तो नहीं करती। ड्यूक कहता है, वो आपको और हमारे शहंशाह को धोखा क्यों देना चाहेगी? वेसलूस कहता है, अगर अर्तुगरुल ये समझता है कि मैंने हेलेना के बाप को कत्ल किया है तो फिर वो कुछ भी कर गुजरेगी। ड्यूक कहता है, तो इसका मतलब है कि तुम मुझे एक बिछाए हुए जाल की तरफ भेज रहे हो। वेसलूस कहता है, बिल्कुल नहीं, अर्तुगरुल समझता है कि उसने हमारे लिए जाल बिछाए है, लेकिन असल जाल तुम उसके लिए बिछाओगे। फिर वेसलूस अपने कमांडर को अंदर बुलाकर कहता है, हेलेना पर नजर रखना, उसके पीछे अपने आदमी लगा दो, वो किससे मिलती है, कहाँ जाती है, किससे मिलती है और क्या क्या करती है, सारी बात की खबर तुम मुझे ला कर दोगे। दूसरी जानिब कई कबीले में अर्तुगरुल भाई इब्नुल अरबी साहब के पास जाते हैं। इब्नुल अरबी साहब अपने पास बिठाते हैं और उन्हें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अच्छी बातें बताते हैं और उनके किस्से बताते हैं और एक वाक़या बताते हैं कि जब उन्होंने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की थी तो काफिरों ने उनको मारने के लिए एक जाल बिछाया था, लेकिन अल्लाह की मदद से वो उनकी नजरों से ओझल हो गए थे और काफिर अपने मकसद में नाकाम हो गए थे। फिर इब्नुल अरबी साहब कहते हैं, बेशक अल्लाह पाक सबसे बेहतरीन जाल बिछाने वाला है और जालिमों की साजिशों को नाकाम करने वाला है। अर्तुगरुल भाई कहते हैं, आमीन, अल्लाह हम सबको फतेह से हमकिनार करे। और नाज़रीन, यही एपिसोड अपने खिताम को पहुंचता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। मजीद वीडियो के लिए लाजमी चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज। बरतानिया अगरचे इस मुआहदे से खुश था और दौलत उस्मानिया को ताकतवर देखना चाहता था, लेकिन रूस या ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अलीउल ऐलान दौलत उस्मानिया का साथ भी नहीं दे सकता था और न ही वो किसी तरह की इमदाद देने की पोजीशन में था। यूरोपियों की तरफ से इस तरह के मौक़िफ़ अपनाने पर हैरानी की कोई बात नहीं। फितरती तौर पर उनकी तरफ से ऐसे ही रद्द अमल का इज़हार होना चाहिए था, क्योंकि दौलत उस्मानिया के साथ उनके ताल्लुकात ज़ाती मफादात की वजह से थे। अगर बाज़ यूरोपीय मुल्क दौलत उस्मानिया को ताकतवर देखना चाहते थे तो इसलिए नहीं कि वो एक मुसलमान मुल्क से मोहब्बत करते थे, बल्कि सिर्फ इसलिए कि वो बर्रे अज़मी यूरोप में ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए दौलत उस्मानिया की ताकत की अहमियत को समझते थे। इसके अलावा सल्तनत उस्मानिया की बेहतरीन पोजीशन उनकी इक्तसादियत के लिए एक सहारा थी, न सिर्फ मुल्क के अंदर बल्कि मुल्क से बाहर भी।
باوجود اس کے کہ یورپ کے اس طرح کے مختلف رد عمل کے دولت عثمانیہ کی پالیسی اور یورپی علاقوں میں اس کی پیش قدمی کے بارے عام نقطہ نظر پر بہت زیادہ اثرات پڑے، لیکن سلطان سلیم ثالث مایوس نہ ہوئے۔ انہیں قوی امید تھی کہ عثمانی لشکر کو دشمن کے مقابلے میں ایک نہ ایک دن ضرور کامیابی ہوگی، سو انہوں نے بغداد اور افلاق کی طرف پیش قدمی کے احکامات جاری کر دیے، حتیٰ کہ عثمانی آرمی کے ہر اول دستے سے ریاست دریائے ریمنیک تک پہنچ گئے جو آسٹریلیا کی حدود کے قریب ہے، لیکن وہاں جو حادثہ رونما ہوا کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ روسی اور آسٹریلیا کی فوجوں نے عثمانی آرمی پر اچانک حملہ کر دیا جب وہ بالکل غفلت کی حالت میں تھی اور انہیں شکست سے دوچار کر دیا۔ اس لڑائی کا محرکہ یوزا یا محرکہ ریمنیک کا نام دیا جاتا ہے، اور یہ نام اس دریا کی مناسبت سے ہے جس پر یہ محرکہ برپا ہوا تھا۔ دولت عثمانیہ پر اس جنگ کے بہت برے اثرات مرتب ہوئے۔ فوج کو دوبارہ منظم کرنے کا انہیں موقع نہ ملا اور وہ ایک کے بعد ایک دیگر ہزیمت خوردہ دانوب کے مشرق میں پیچھے ہٹتے چلے گئے۔ بلغراد کا محاصرہ بھی ختم ہو گیا اور وہ راستہ جس سے گزر کر دشمنوں کے حلیف ان کی مدد کو پہنچ سکتے تھے وہ بھی دشمنوں کے ہاتھ آ گیا اور عثمانیوں کو یورپ سے نکال باہر کر دیا گیا۔ عثمانی صوبوں پر صلیبیوں کے یہ حملے جو 1789 عیسوی کے آخری مہینوں میں ہوئے، ان تمام حملوں میں سب سے زیادہ خطرناک ثابت ہوئے جو کبھی ان علاقوں میں طرفین نے ایک دوسرے پر کیے تھے۔ اس لیے اس دور میں ہونے والے یہ حملے دو اعتبار سے امتیازی حیثیت رکھتے ہیں۔ پہلا تو یہ کہ ان کے بعد یورپ کے وسطی ملکوں میں سفارتی سرگرمی اور دینی تحریکوں کے قیام کا سلسلہ چل نکلا، جس کی وجہ سے نئے خطروں نے جنم لیا اور طاقتور ملک امن اور سلامتی کے موقع تلاش کرنے لگے اور دولت عثمانیہ اور اس کے دشمنوں روس اور آسٹریلیا کے درمیان جاری جنگ کو روکنے میں کے سبیل کرنے لگے۔ فرانسیسی جارحیت کے آثار مطلع سیاست پر بالکل نمایاں تھے۔ یورپ کے مختلف علاقوں میں اس کے خطرات واضح ہونا شروع ہو گئے تھے۔ یورپی ملکوں اور روس کو اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ وہ وقت آ گیا ہے کہ دولت عثمانیہ کے بارے نرم پالیسی اختیار کی جائے، کیونکہ انہیں اندیشہ تھا کہ نیپولین بغاوت خطرناک صورت اختیار کر سکتی ہے اور کرتی جا رہی ہے، اور فرانس بر عظم یورپ کے معاملات پر اپنا تسلط بڑھا رہا ہے۔ نمبر 2، دوسری چیز ہے عسکری میدان میں نئی دریافتیں اور انقلابات، جن کی وجہ سے دولت عثمانیہ کو یوزا سے پہلے اور اس کے بعد کئی بار ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا، اور ان شکستوں کی وجہ سے ملک کے اندر عوام کا اضطراب بڑھ گیا اور ہر طرف سے یہ آوازیں آنے لگیں کہ حالات کو درست کیا جائے اور صدر اعظم کو ان کے مذہب سے الگ کیا جائے۔ کئی واقعات رونما ہوئے، ایک کے بعد ایک دیگر کئی محرکوں میں شکست ہوئی اور دولت عثمانیہ کمزور پڑ گئی۔ فرانسیسی انقلاب کی وجہ سے اب یورپی ملکوں کو بھی یہ احساس ہوا کہ نیپولین کا راستہ روکنے کے لیے متحد یورپ کا دولت عثمانیہ کے ساتھ ابتدائی مرحلے کے طور پر خیر سگالی کے تعلقات پیدا کرنا ضروری ہے۔ نیپولین کے خطرے نے یورپیوں کے ذہن سے بات نکال دی کہ وہ عثمانی علاقوں پر یلغار کریں اور انہیں اپنے زیر نگی کر لیں۔ الغرض اس سلسلے میں یورپیوں کو کامیابی ہوئی اور 22 ذی الحجہ 1202 ہجری مطابق
14 अगस्त 1791 ईस्वी में जीशतों का मशहूर मुआहिदा हुआ और यूं जंगो जदल का सिलसिला एक बार फिर रुक गया। जब यूरोपियों और उस्मानियों के दरमियान सुलह हो गई तो दूसरा मरहला जिस पर काम करना अभी बाकी था वो था रूस और दौलत उस्मानिया के दरमियान जंग के सिलसिले को रोकना, क्योंकि यूरोपीय मुल्क इस बात को समझते थे कि अमन के बगैर यूरोपीय मुल्कों के हालात नेपोलियन के हमलों की वजह से खतरनाक सूरत-हाल इख्तियार कर सकते हैं या दौलत उस्मानिया पर रूस के तफूक की वजह से यूरोप के लिए एक दूसरा खतरा पैदा हो सकता था। दौलत उस्मानिया को जिस तरह के हालात का सामना करना पड़ा उनसे इसकी कुव्वत और यूरोप पर उसके हमलों पर खासा असर पड़ा। अब उस्मानी मजबूर थे कि अमन की किसी भी कोशिश को नाकाम ना होने दें, ख्वाह उसके लिए उन्हें कितनी कीमत क्यों न चुकानी पड़े। जो मुल्क जंग रुकवाने के लिए सालसी का किरदार अदा कर रहे थे, उन हालात की वजह से उन्हें आसानी हुई और रूस और दौलत उस्मानिया के माबैन मज़ाकिरात के बाद याश के शहर में अमन मुआहिदे पर दस्तखत हुए। ये वाक़या 15 जमादिउल अव्वल 1206 हिजरी बमुताबिक 9 जनवरी 1792 ईस्वी का है। अब बात करते हैं मुआहिदे की अहम तफाहत क्या थी उनके बारे में। जंगी कैदियों का तबादला, उन लोगों को अपने इलाकों में वापस आने की इजाजत देना जो सियासी बहरान की वजह से नकल मकानी कर चुके हैं, या उन्हें अपनी मर्जी से रहने की इजाजत देना। नंबर 2, दौलत उस्मानिया का आज़ोफ के बंदरगाह कुर्म के इलाकों जज़ीरे तमान, कोयान, बसारबिया के इलाकों और दरियाए बज्द और दरियाए वेंच के दरमियान वाक़े सूबों से रूस के हक में दस्तबरदार होना। दरियाए डेल्स्टर को दोनों मुल्कों के दरमियान सरहद करार दे दिया गया। नंबर 3, रूस दर्ज झेल इलाके दौलत उस्मानिया के हवाले करेगा। बगदान, अक्रमान, केली और इस्माइल, लेकिन इसके बदले दौलत उस्मानिया को बगदान की रियायत को टैक्सेस माफ करने होंगे और रूस उसे किसी किस्म का जंगी ताउन अदा नहीं करेगा। नंबर 4, बाब आली इस बात का पाबंद होगा कि वो अपनी रियाया को तफलीस और कतलूनिया के रूसी रियासतों पर गरदगिरी से रोके और बैर मुतवस्त में रूसी जहाज़ों से तारुस करने से बाज रखे। अगर दौलत उस्मानिया की तरफ से उसके बाद भी कोई नुकसान होगा तो रूस के इस नुकसान को उस्मानी पूरा करेंगे। इस मुआहिदे की बदौलत रूस और दौलत उस्मानिया के दरमियान जारी जंग रुक गई और यूरोपीय मुल्कों के हदाफ पूरे हो गए। उनका अहम तरीन हदफ एक ऐसे अरसे में जंग को रोकना था जिसमें यूरोप के लोग नेपोलियन के खौफ से लड़ रहे बरानन थे और उन्हें अंदेशा था कि उसके बढ़ते हुए कदम पूरे यूरोप को तेहोबाला कर रख देंगे और इस तरह दौलत उस्मानिया की आरज़ुएं खाइब व खासरार रहीं। इसके साथ साथ उसके ज़ेर नगी बहुत सारे इलाके भी उसके हाथ से जाते रहे, हत्ता कि बहरा सूद पर रूसी झंडा लहराने लगा और उस्मानी बंदरगाहें मसलन आज़ोफ, ओत्सिया और सेवास्तोपोल रूसी बहरिया का मरकज करार पाईं। तमाम बड़े बड़े दरियाओं मसलन दानोब, बज, वेस्टर और पर्वत के दहानों पर रूस का कब्जा हो गया और यूं
جہاز رانی کی تحریک پر روسی قوم کا تسلط یقینی ہو گیا۔ اس معاہدے کی بدولت ایک تو دولت عثمانیہ کی یورپ میں حدود سکڑ کر رہ گئی اور دوسرے اسے قانونی طریقے سے دشمنوں کے حق میں اپنی آمدنیوں سے دستبردار ہونا پڑا۔ یوں یورپی ملکوں نے ایسے اقدامات کیے جو یورپ میں عثمانی وجود کے خاتمے کا سبب بنے۔ گویا انہیں مقاصد کی خاطر یہ تمام اسکیمیں تیار کی گئی تھیں اور انہیں مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے یورپ کے سیاستدان اور دانشور ایک عرصے سے کوشش کر رہے تھے۔ اسی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے صلیبی، استعاری اور یہودی طاقتیں مسلسل تگ و دود کر رہی تھیں اور ہاتھ پاؤں مار رہی تھیں۔ گویا یہ ایک عالمی اتحاد تھا جس میں یورپ کے منصوبہ ساز باہم مل کر تبادلہ خیال کرتے تھے۔ اگرچہ یہ لوگ باہم ایک دوسرے کی مخالف تھے لیکن آل عثمان کے مخالفت میں سب متفق تھے۔ ان میں سے ہر شخص ان کو ڈسنے، ختم کرنے اور ہڑپ کر جانے کے لیے طرح طرح کے حلیے بہانے کر رہا تھا۔ معاہدہ یاش نے اگرچہ کچھ وقت تک کے لیے روس اور عثمانیوں کی جنگ روک دی تھی لیکن حقیقت میں یہ ایک ایسی انتہا کی ابتدا تھی جو پہلے سے کہیں زیادہ افسوسناک تھی۔ اب بات کرتے ہیں داخلی اصلاح اور اس سلسلے میں رکاوٹ کے بارے میں۔ جنگ کے خاتمے کے بعد سلیم سالس داخلی اصلاح کی طرف متوجہ ہوا۔ انکشاریہ سے خلاصی حاصل کرنے کے لیے آرمی کی تنظیم نو کی ابتدا کی کیونکہ انکشاریہ ہر فتنے کا سبب بن رہے تھے۔ سلطان نے فوجی امور کی تشکیل میں یورپی اصولوں کی پاسداری کی جو روز بروز بے ترقی تھی۔ جہاز سازی، اصلاح اور خاص طور پر توپ سازی کی طرف توجہ دی اور اس سلسلے میں فرانسیسی طریقے کو اپنایا اور اپنے دور میں مغربی فوجی تعلیم کی ابتدا کی۔ سلطان کے انصلاحی اقدام اور جدید فوجی نظام کو دیکھ کر انکشاریہ کے اندر غم و غصہ کی لہر دوڑ گئی۔ عوام نے بھی جدید نظام کی مخالفت میں ان کا ساتھ دیا، باوجود اس کے کہ فوجی اور عوامی دباؤ کے تحت سلطان نے اصلاحات کے بارے تمام احکامات واپس لے لیے۔ پھر بھی خلیفہ کے معزولی پر لوگوں نے ایکا کر لیا اور بالآخر انہیں حکومت سے الگ کر دیا گیا۔ ان کے بعد ان کا چچا زاد بھائی مصطفی رابع تخت نشین ہوا۔ چونکہ انہی لوگوں نے اسے اس منصب تک پہنچایا تھا، اس لیے وہ اپنے مقرر کردہ لوگوں کے ہاتھ میں کٹ پتلی بن گیا۔ اس نے تخت نشین ہوتے ہی سلطانی فرامین جاری کر دیے اور جدید نظام کو لعدم کر دیا۔ تمام اسکول اور اصلاحی ادارے فوراً بند ہو گئے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کے دور میں مشکلات کم نہ ہوئیں اور بالآخر خران کی حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا۔ اب بات کرتے ہیں مصر میں فرانسیسی صلیبی اور دولت عثمانیہ کی جنگ 1213 ہجری بمطابق 1798 عیسوی کے بارے میں۔ دولت عثمانیہ کے انحطاط پر دشمنوں نے بغلیں بجائیں اور فرانس نے اس کمزوری سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے مشہور سپہ سالار نیپولین بوناپارٹ کی قیادت میں ایک جنگی مہم روانہ کی، جسے اس دور میں خاصی شہرت حاصل ہوئی۔ یہ حملہ در حقیقت فرانس میں جاری بغاوت کا راستہ روکنے کی ایک کوشش تھی اور اس کے باغیانہ افکار کے اثرات کا نتیجہ تھا۔ بوناپارٹ نے اس حملے میں فرانسیسی علماء کی ایک بہت بڑی جماعت کو بھی اپنے ساتھ لیا ہوا تھا۔ اس حملے میں یہ تعداد معمول کی نسبت سے دی گئی تھی
کیونکہ اس کے ساتھ اس حملے کے دوران 122 عالم موجود تھے۔ یہ علماء فرانس کے اس کردار سے متاثر تھے جو اس نے کیتھولک کلیسا کی اصلاح کے سلسلے میں ادا کیا اور 16ویں صدی کی ابتدا سے شروع ہونے والی اسرائیلی تحریک پر وینٹرسٹ کی مخالفت تھے۔ یہ لوگ جب مشرق میں آئے تو روسو، فولیسٹر اور مورنٹسکو جیسے فرانسیسی انقلاب کے اہم ترین مفکرین کی افکار کو بھی ساتھ میں لے آئے۔ یہ تمام علماء یہودی ماسونی مجالس کے ساتھ تعلق کی وجہ سے خاصے مشہور تھے اور انہی لوگوں نے جدت، بھائی چارہ اور مساوات جیسے نعرے بلند کیے تھے۔ یہ ایسے افکار اور نظریات تھے جو عام طور پر مسیحی دین اور مذہبی افکار کی مخالفت تصویر کیے جاتے ہیں، لہذا تاریخ نگاروں کی اس بات کو قبول کرنا کہ اس حملے کا مقصد صرف مشرق میں برطانیہ کے مفادات پر ضرب لگانا تھا ہماری سادگی ہوگی۔ اگر اس حملے کا مقصد برطانوی مفادات پر ضرب لگانا ہی ہوتا تو علماء کی اتنی بڑی تعداد کو اپنے ساتھ لے جانے کے کیا مقصد تھا؟ حقیقت یہ ہے کہ فرانس مشرق میں فرانسیسی شہنشاہیت کا قیام چاہتا تھا تاکہ وہ اس طرح اس علاقے میں سرمایہ دار طبقے کی خواہشات کو پورا کر سکے جو آہستہ آہستہ انقلاب کے بعد حکومت میں گھستا چلا آ رہا تھا، اور دوسری طرف کلیسا کو خوش کر سکے جو اگرچہ فرانس میں جدیدیت سے بری طرح مات کھا چکا تھا لیکن ابھی تک فرانس کے لوگوں پر اس کے کافی حد تک اثرات باقی تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ فرانس چاہتا تھا کہ فرانسیسی اثر و نفوذ کو یقینی بنایا جائے۔ اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ مصر پر فرانس کے حملے کے کئی مقاصد تھے۔ یہ اقتصادی بھی تھی، سیاسی اور اجتماعی بھی اور دینی بھی، یا زیادہ مناسب الفاظ میں یہ حملہ بیک وقت عسکری اور فکری تھا۔ اسی لیے نیپولین اس حملے میں علماء کی ایک بہت بڑی تعداد کو اپنے ساتھ لایا تھا۔ اب بات کرتے ہیں 7ویں بحث کی۔ اس میں ہم بات کریں گے فرانس کے صلیبی حملے کی جڑیں کہاں کہاں تھیں، کس طرح تھیں، کس کے لیے تھیں، ان کے بارے میں۔ تو چلیے دوستو شروع کرتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ فرانس کے سامراجی علماء مصری مسلمانوں کی نفسیات اور حالات سے پوری طرح واقف تھے۔ انہوں نے اپنے متعزز رائے سے مسلمانوں کے بارے معلومات حاصل کی تھیں۔ ان ذرائع میں ایک ذریعہ تھا فرانسیسی سیاحوں کا خود در حقیقت جاسوس تھے۔ 17ویں اور 18ویں صدی کے دوران بہت سے فرانسیسی سیاح مصر آئے اور انہوں نے یہاں کے قبطی مسیحی یہودی اور مملوکی عناصر سے تعلقات قائم کیے۔ ان لوگوں نے سیاسی، اقتصادی، فکری اور عسکری پہلوؤں سے اس قوم کا بڑی وقت نظری سے جائزہ لیا اور ان کے بارے تفصیلی معلومات حاصل کی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے اس حملے کے دوران اپنے افکار کی ترویج کے سلسلے میں بے حد حریص تھے۔ ان لوگوں نے مصر میں ان یہودی ماسونی مجالس کا بیج بویا جنہوں نے بعد میں محمد علی پاشا سے مضبوط تعلقات پیدا کیے۔ یہ حملہ اچانک نہیں کیا گیا تھا بلکہ اس سے قبل اس کا پوری وقت نظری سے مطالعہ کیا گیا تھا، حتیٰ کہ مشہور ماہر آثار قدیمہ کا لیتھوگرافی کے بارے تحقیق ہوئی اور بعض انکشافات سامنے لائے گئے۔ قدیم مصریوں کی زبان ہیروغلیفیہ سے آگاہی حاصل کی گئی اور اس کے ذریعے ماضی کی تاریخ کا کھوج لگایا گیا۔ اگر یہ سب کچھ اچانک ہوا، حالانکہ اس سلسلے میں
اگر یہ سب کچھ اچانک ہوا، حالانکہ اس سلسلے میں مزید تحقیق کی ضرورت ہے، تو بھی اس کے بعد کے بہت ساری کوششیں ایسی ہیں جن کے بارے ہم دوست سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ سب ایک خاص منصوبے کے تحت ہوئیں اور اس بارے وقت نظر سے مطالعہ کیا گیا، جیسے فرعونی لعنت کو سمجھنے اور اس کو استعمال کرنے کی کوشش ایک ایسا امر ہے جس کا مطالعہ پوری توجہ سے ہوا اور اس کے پیچھے ایک اہم مقصد کار فرما تھا۔ الغرض نیپولین کا یہ حملہ محض ایک عسکری مہم جوئی نہیں تھی، بلکہ اس کی نوعیت ہمہ گیری تھی اور مسلمانوں کو اسلام سے برگزیدہ کر کے اس قوم کو زمانہ جاہلیت کی طرف واپس لانا تھا۔ مسلمان مورخ عبد الرحمن جبرتی جو اس حملے کے وقت موجود تھے، ناصریتا میں فرانس کے قائم کردہ ایک علمی ادارے کے بارے بات کرتے ہوئے انہیں امور کی طرف اشارہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ جب کوئی مسلمان کشادگی کی غرض سے ان کے پاس جاتا ہے تو وہ اسے اپنی اہم جگہوں پر بھی جانے سے نہیں روکتے۔ یہ لوگ آنے والے کو بڑی بشاشت سے مسکرا کر ملتے ہیں اور اس کی آمد پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں، خصوصاً جب وہ دیکھتے ہیں کہ آنے والا شخص قابلیت کا حامل ہے اور معلومات رکھتا ہے یا علوم اور معروف میں گہری بصیرت رکھتا ہے یا مختلف اقالیم، قصص، ان کی تصاویر، ان کی کرامت اور معجزات اور قدیم امتوں کے حالات سے کچھ واقفیت رکھتا ہے، تو وہ بہت خوش ہوتے ہیں اور اس کا خندہ پیشانی سے استقبال کرتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں مسلمانوں کی قوت کا راز کیا ہے اس کے بارے میں۔ فرانس اور عموماً مغرب کے تمام لوگ جانتے تھے کہ مسلمانوں کی قوت کا راز دو اہم چیزوں میں پنہاں ہے۔ ایک یہ کہ مسلمان اپنے دین سے مضبوط تعلق پیدا کر لیں، اور دوسری یہ کہ وہ ایک ایسی حکومت کے جھنڈے تلے جمع ہو جائیں جو قابل اطاعت ہونے کے ساتھ ساتھ اس قدر طاقتور ہو کہ کوئی اس کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھ سکے۔ فرانسیسی حملے کی قیادت ان دنوں امور سے پوری طرف واقف تھی۔ یہی وجہ تھی کہ نیپولین اور بعض دوسرے فرانسیسیوں نے بظاہر اسلام قبول کیا، اسلامی تعلیمات کے احترام کے بارے بات کی، مسلمان عورتوں سے شادی کی تاکہ وہ اس طرح مسلمانوں کے قریب آ سکیں اور اس ملک میں ثابت قدمی سے قیام کر سکیں۔ انہوں نے واضح الفاظ میں اپنے اس دستور کا اعلان بھی کیا۔ جب نیپولین نے مصر کے لوگوں کے سامنے تقریر کی تو اس نے کہا، اے مصر کے لوگوں، تم سے کہا گیا ہے کہ میں یہاں صرف اس لیے آیا ہوں کہ تمہارے دین کا خاتمہ کر دوں، تو سن لو یہ کھلا جھوٹ ہے، اس کو کسی صورت تسلیم نہ کرو، اور دھوکہ دینے والوں سے کہو کہ میں تمہارے پاس صرف اس لیے آیا ہوں کہ ظالموں کے ہاتھ سے تمہارے حقوق تمہیں دلاؤں۔ میں حملہ کیوں سے زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن عظیم کا احترام کرتا ہوں۔ ان حملہ واروں نے مسلمان علماء و شیوخ کے دلوں سے دین کو نکالنے کی کوشش کی تاکہ وہ یہاں مغربی تہذیب کو رواج دے سکے، اور دوسری کوشش انہوں نے یہ کی کہ مسلمانوں کی وحدت کو پارا پارا کر دیا جائے، اور اس مقصد کے لیے انہوں نے مصر کے مسیحوں پر مشتمل ایک مسلح طاقت تیار کی جس کی قیادت یعقوب نامی نصرانی نے کی۔ اس کا مقصد علماء کی قیادت میں چلنے والی تحریک کے خلاف فرانسیسیوں کی مدد کرنا اور خلافت عثمانیہ کی فوجوں کا مقابلہ کرنا تھا۔ اب بات کرتے ہیں
مصری اتحاد کا پارا پارا ہونا اس کے بارے میں۔ فرانسیسیوں نے مسیحی قطبی عناصر کو مختلف ذرائع سے اس حملے میں شریک کرنے کے سلسلے میں کامیابی حاصل کر لی۔ بعض مسیحی مصنفین کا خیال ہے کہ وہ فائدہ جو مصر نے حملے کے 3 سالوں میں حاصل کیا وہ اس فائدے سے کہیں زیادہ ہے جو اس نے عثمانی دور کے طویل ترین عرصے میں کیا۔ ان میں سے بعض ایجنٹوں نے عثمانیوں کے خلاف فرانسیسیوں کو امداد دینے میں استاد یعقوب کے کردار کو بہت سراہا اور کہا ہے کہ یہ ایک ایسا کارنامہ ہے جس کی وجہ سے یعقوب کی سونے کی ایک مورتی بنا کر قاہرہ کے بڑے بڑے میدانوں میں نصب کی جانی چاہیے اور اس پر لکھا ہونا چاہیے کہ یہ وہ پہلا شخص ہے جس نے عصر جدید میں مصر کے اندر سب سے پہلے آزادی اور خود مختاری کے لیے آواز بلند کی۔ نصرانیوں کا یہ موقف مسلم اکثریتی کی خواہشات کے اتنا ہی مخالف تھا جتنا ان مفکرین کا جو اس مہم میں نیپولین کے ساتھ آئے تھے۔ مصر کے مقامی نصرانی علی الاعلان اپنے ملک سے غداری کر رہے تھے اور اسلامی وجود کی مخالفت میں پیش تھے، حتیٰ کہ وہ تنازعات جس کا ڈھونگ رچا کر وہ فرانسیسیوں کی مدد کر رہے تھے انہیں اس کا بھی کوئی پاس لحاظ نہیں تھا۔ ایسے غداروں میں استاد یعقوب کا نام سر فہرست ہے جنہوں نے اپنے ملک سے غداری کی۔ یہ واقعہ اس دور کی ابتدا شمار ہوتا ہے جسے مصری تاریخ میں گروہی فتنے کا نام دیا جاتا ہے۔ غیر مسلم اقلیت جن کا تعلق نصرانیوں اور یونانیوں سے تھا نے فرانسیسی قبضے کی پوری معاونت کی۔ اس سلسلے میں پروفیسر ڈاکٹر عبدالعزیز شانوی لکھتے ہیں بعض غیر مسلم گروہوں نے مصر میں فرانسیسی حملہ واروں کے ساتھ بھرپور تعاون کیا، حتیٰ کہ انہوں نے ایسے لوگوں پر مشتمل ایک فوجی یونٹ قائم کی جن پر فوجی افسر مقرر ہوئے۔ فرانسیسی فوجوں نے انہیں یورپی طرز پر فوجی ٹریننگ دی اور انہیں جدید اسلحے سے لیس کیا۔ پھر ان یونٹوں کو فرانسیسی آرمی کا حصہ بنا دیا گیا تاکہ عددی کمی کا ازالہ کیا جا سکے اور مصر پر اپنے تسلط کو قائم رکھا جا سکے، کیونکہ مصر اور شام میں انہیں کافی مزاحمت کا سامنا تھا اور وہ قومی تحریکوں کی آگ کو بجھانا چاہتے تھے۔ اس کے علاوہ فرانسیسی فوجوں میں تعاون کی وبا پھیلی ہوئی تھی۔ وہ مقامی لوگوں سے اس سلسلے میں بھی مدد لینا چاہتے تھے۔ مصری قوم کی نظر میں یہ گروہ مصر